वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। यहाँ पे जी फजर का टाइम हो चुका है, तो वैसे भी अलार्म तो लगाना ज़रूरी होता है, बच्चों के लिए उठना ज़रूरी होता है, क्योंकि बच्चों को तो स्कूल भेजना है। तो क्यों ना बच्चों के ब्रेकफास्ट बनाने से कुछ टाइम पहले, उनके लंच बॉक्सेस रेडी करने से हम 15-20 मिनट पहले का अलार्म लगा दें, कि ताकि हम उस अलार्म पे उठ जाएं और फजर की नमाज़ आराम और सुकून से अदा कर सकें। कितना 5 मिनट लगते हैं, 5 मिनट नहीं तो अस्कार में अगर 5 मिनट हम और लगा देंगे तो हमारे पास ये फजर का टाइम ही होता है जिसमें बच्चे सो रहे होते हैं, बड़ा पुरसुकून टाइम होता है और फरिश्तों के नुज़ूल का वक्त होता है। तो क्यों ना हम ये टाइम वेस्ट मत करें, क्योंकि बाकी तो सारा दिन दुनिया के काम चलते रहते हैं। घर के काम तो मैं कहती हूँ ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते। और जो होती हैं अकेली, मतलब जो मदर्स होती हैं, उन्हें विदाउट हेल्प सारा दिन जो है वो किचन में लग जाता है, घर के कामों में लग जाता है। करते करते घर के काम, दिन भर के काम ख़त्म नहीं होते, बल्कि टाइम जो होता है वो वापस नहीं आता। इसलिए फ़जर की नमाज़ जो है ना वो ज़रूर अदा किया करें। और फ़जर की नमाज़ का मैं आप लोगों को वजीफ़ा भी बता देती हूँ। फ़जर की नमाज़ से पहले रिस्क में बरकत के लिए आपको एक बहुत ही आसान, सबसे ज़्यादा आसान मैं आपको तरीका बताती हूँ। क्या है रिस्क में बरकत के लिए? या जो लोग बेरोज़गार हैं उनको हर इंसान यही कहता है अल्लाह पाक नेक रोज़गार अता फ़रमाए। तो रोज़गार के लिए हम फजर की नमाज से पहले, सबसे पहले घर के चारों कोनों पे आप लोग या रज़ाक़ों का विर्द करके, एक कोने पे भी 10 दफ़ा या रज़ा को पढ़ के दम कर दें, दूसरे कोने पे भी और तीसरे पे भी, चौथे पे भी। लेकिन जब आप स्टार्ट करेंगे, जहाँ पे आपने या रज़ा को स्टार्ट करना है, जहाँ से वो जो है उसका रुख, उस कॉर्नर का रुख ना, आपके घर के कॉर्नर का रुख किबला वाली साइड वाला होना चाहिए, वहाँ से आपने स्टार्ट करना है। ठीक है, तो ये बहुत अच्छा और आजमाया हुआ वजीफ़ा है मेरा। तो वैसे तो ये होता है कि मैं डेली नहीं भी करती, लेकिन जब टाइम देखती हूँ, टाइम है, तो मैं ये लाजमी करती हूँ। इसलिए आप लोग भी, बहुत आसान है, अल्लाह पाक का सिफाती नाम है या रज़ा को, तो पता ही नहीं चलता। घूमते फिरते आप जब वज़ू बना के बाहर आते हैं वाशरूम से, तो चलते फिरते आप बस कॉर्नर तक आते 10 टाइम वो पढ़ लें, दूसरे कॉर्नर तक जाते हुए 10 टाइम पढ़ लें, तीसरे कॉर्नर तक 10 टाइम और चौथे कॉर्नर तक 10 टाइम। उसके बाद आप फजर की नमाज़ अदा करें। फजर की नमाज़ आराम और सुकून के साथ अदा करें। ऐसे अदा करें जैसे आप अल्लाह पाक से बातें कर रहे हैं। और वाकई मैंने नमाज़ पढ़ी, ये नहीं है, मैं कहती हूँ कि मैं काफ़ी टाइम किया, कि बल्कि नमाज़ अल्हम्दुलिल्लाह मैं जब से होश संभाला है, बीच में मिस भी हो जाती थी, फजर की हो गई या इस तरह फजर की अक्सर हो जाती थी शादी से पहले मिस नमाज। तो लेकिन ये होता था कि लेकिन पढ़ती ज़रूर थी। लेकिन वो नमाज़ पढ़ना ना, उसका मुझे कुछ भी नहीं था, बस वो ये था कि मैं फ़र्ज़ अदा कर रही हूँ, कि बस मैंने पढ़ ली आते जाते। जैसे बंदा बस ज़बान से ना कलमात अदा कर लेता है, नमाज़ पढ़ लेता है, ऊपर नीचे सजदा करते हैं, रुकू करते हैं, बस ऐसे नमाज़ हो जाती थी। लेकिन सच बताऊँ, मैंने नमाज को समझ के पढ़ने वाला जो वो है ना, वो मुझसे नहीं हुआ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब मुझे पता चला है कि नमाज है क्या, नमाज में है क्या। नमाज में जी क्या है, हम अल्लाह पाक से बातें करते हैं, अल्लाह पाक से मांगते हैं। जो हम सूरतुल फातिहा पढ़ते हैं ना, वो तो बेसिकली है ही एक दुआ जो अल्लाह पाक से हम मांगते हैं। और उसकी एक एक आयत के ट्रांसलेशन को, एक एक आयत की जो है ट्रांसलेशन आप लोग अपने दिमाग में रख के पढ़ेंगे ना, तो आपको ऐसा लगेगा कि बस हमारे दरमियान में तो तीसरा मतलब कुछ है ही नहीं। वैसे ये होता है जब मैं अपना बताती हूँ आप लोगों को, जब वैसे ही होता था कि मैं नमाज़ जब पढ़ती थी ना, तो मेरे नमाज में जो चीज़ भूली हुई है, जो बात भूली हुई है, मुझे नमाज में याद आ जाती थी, क्योंकि मेरा जहन ही बस नमाज़ पढ़ रही हूँ, ज़ुबान अदा कर रही है, लफ्ज़ जो आयात हैं वो पढ़ रही हूँ, बाकी के जो काम है तो बस फ़र्ज़ अदा हो रहे। लेकिन उसको समझने की तौफ़ीक ना मुझे अल्लाह पाक ने अभी अदा की है, कि अभी मैं नमाज़ को समझ के पढ़ती हूँ। अब मुझे पता चलता है कि मैं अल्लाह पाक से बातें करती हूँ, अल्लाह पाक से अपने दिल का हाल बयान करती हूँ, अल्लाह पाक से मांगती हूँ। और वाकई इसमें कोई शक नहीं है, इस पे यकीन है, इस पे ईमान है। अल्लाह पाक से सच्चे दिल से जब मांगते हैं ना, तो अल्लाह पाक देते हैं, और वाकई किसी को बिन मांगे मिल जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं जितना अपने रब का शुक्र अदा करूँ उतना ही काम है। शुक्र अदा मैं कर ही नहीं सकती कि मुझे मांगने से मिलता है, और वाकई अल्लाह पाक को मेरे मांगने का तरीका अच्छा लगता है, इसलिए मुझे मांगने की तौफीक भी मिलती है।
اور اللہ پاک سے ہر وقت مانگتے رہنا چاہیے، اپنے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے، اپنے اساتذہ کے لیے. تو ہر مسلمان کے لیے دعا کریں گے تو اپنے حق میں بھی قبول ہوں گی. خیر باتیں ہو گئی بہت زیادہ، تو ابھی اپنی روٹین کی طرف چلتے ہیں جو کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. ابھی امی اور میمونہ سو رہے تھے، ہسبینڈ چلے گئے ہیں آفس، بچے چلے گئے اسکول. تو وہ 10 بجے امی بھی اٹھتی ہیں اور میمونہ 10:30 بھی اٹھ جاتی ہے، 11 بجے تک بھی اٹھ جاتی ہے. تو اب باری ہے جی امی کے بریک فاسٹ کی. امی کو اب دینا ہے جی بریک فاسٹ. اس کے بعد جو کام ہے میں کر لوں گی، وہ جو کچن کے کام ہوتے ہیں. کچن کا کام کیا تھا، رات کو ہسبینڈ آٹا لے کے آئے تھے، وہ میں نے بکٹ میں نہیں ڈالا تھا. تو اب بھی جو چیزیں، جو سامان وغیرہ فلور مل سے لے کے آتے ہیں، کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ہم فلور مل سے لے کے آتے ہیں، وہ ابھی ان کو ان کی جگہ پہ رکھنا ہے، ان کو ٹھکانے لگانا ہے، ساتھ میں جو آٹا گوندنا ہے وہ. اور یہاں پہ جی آ گئی ہے منائل اسکول سے واپس، اور کیا بن کے آئی ہے دیکھیں آپ بھی میرے ساتھ. آپ ہو کون؟ یہ کون آ گیا ہمارے گھر میں؟ لیڈی بگ کو ہم باہر نکال کے مار کے باہر نکالو. ہاں نا لیڈی اور مکی ماؤس بھی بنا رہے تھے. اچھا یہ کس نے بنایا ہے؟ پورے 4 گھنٹے کی محنت ہے، اندر بھی بہت کچھ کیا ہے. نہیں یار آج نہیں دکھائیے. اس کو کاٹ دو. یہ پیک اچھا کیا بلیک کلر کیا ہے. اچھا یہ ٹیپ کے اوپر کلر کیا ہوا ہے. ماشاء اللہ. کس نے بولا تھا؟ میں نے وہ لکھ کے دیا. کدھر میں کدھر گئی؟ میں ہوں نہیں. پیار کروں گا. تھینک یو تھینک یو. یہ کارڈز والا اور جو فنی گفٹ والا کلپ ہے نا، یہ برتھ ڈے سے ایک دن پہلے کا ہے، جو کہ بچوں نے اپنے بابا کو سرپرائز دیا تھا کہ ایک فنی گفٹ بھی دے دیا، ساتھ میں کارڈز بھی دے دیے ہیں، اور ساتھ میں کپ کیک چھوٹا سا تھا نا، وہ انہوں نے مجھے ان کا یہ چیز اتنی زیادہ اچھی لگی، انہوں نے باؤل میں رکھ کے نا تو اس کو کٹ کروایا تھا اوپر ایک کینڈل لگا کے. ایک دن پہلے کا تھا، اور پھر نیکسٹ ڈے بچوں نے زبردستی ہی سب کچھ کروایا ہے. بابا نہیں لکھا بابا. وہ آنٹی وہ والی تھی نا، اور ابھی تو وہ کاش لگوا دیا بابا. ہم نے پکچرز کھینچی، میں نے ان دونوں کی کھینچی، اپنی بھی کھینچ لی. وہ کاش یہاں پہ بچے خود بھی ریڈی ہو گئے، ان کی طبیعت بھی خراب تھی پھر بھی وہ ریڈی ہو گئے. میری اپنی طبیعت بھی خراب تھی، لیکن بچوں کی خاطر سب کچھ کرنا پڑتا ہے، ان کے آگے ہار ماننی پڑتی ہے. تو انہوں نے کیا کیا ہے نا، پھر ہسبینڈ کا کیک ہی نہیں لے بابا کے کے آئے سامنے تھے، کرو تو امی اور پھر بابا. جی گھر واپس آئے آفس سے. پھر اس کے بعد بچوں کو ساتھ لے کے گئے کیونکہ بچے نے زبردستی کی ہے، پھر کیک لینے چلے گئے. تو یہ چھوٹی سی سیلیبریشن تھی، اور میمریز ہیں جو میں سیو کرنا چاہتی ہوں اپنے موبائل میں، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ یہ بہت گولڈن میمریز ہوتی ہیں
تو جن کے سہارے ہم جیتے ہیں، جن کو ہم دیکھ کے خوش ہوتے ہیں، اور ان مومنٹس کو نا ہم لوگ بہت زیادہ مس کرتے ہیں۔ امی تھی تو میں نے کہا ہے کیوں نہ اپنے بیٹے کے ساتھ جو ہے امی بھی سیلیبریشن کر لیں، تو ایک بیٹے کی بھی یادگار برتھ ڈے بن جائے گی، اور ساتھ میں بہت ہی مجھے اچھا لگ رہا تھا کہ چلیں جی پیرنٹس کے ساتھ سیلیبریشن کچھ اور ہی چیز ہوتی ہے۔ ویسے جب بھی امی ابو یہاں پہ آتے تھے نا تو بچوں میں سے کسی نہ کسی کا برتھ ڈے آتا تھا۔ لاسٹ ٹائم جو تھا وہ حرم کا برتھ ڈے تھا، جب امی ابو دونوں موجود تھے۔ اس نے اپنے دادا دادی کے ساتھ کیک کٹ کر دیا تھا، اور الحمدللہ اس دفعہ جو ہے ہسبینڈ کا برتھ ڈے آ گیا جی یہاں پہ امی کے ساتھ، تو میں نے کہا ہے کیوں نہ یہ سیلیبریشن کی جائے، کیونکہ مجھے بہت زیادہ اچھا لگ رہا تھا سچ بتاؤں، اور یہ میرے ہسبینڈ کا فرسٹ برتھ ڈے تھا جو کہ انہوں نے امی کے ساتھ کیک کٹ کیا ہے۔ تو بس یہی ہے، اللہ پاک بچوں کے سر پہ والدین کا سایہ ہمیشہ سلامت رکھے، اللہ پاک میرے ہسبینڈ کو بھی صحت و تندرستی والی لمبی زندگی عطا کرے۔ تو بس دعائیں ہیں، میں کہتی ہوں کہ ہر اولاد پہ نا اللہ پاک والدین کا سایہ سلامت رکھیں۔ تو یہیں تک ہے میرا آج کا ولاگ، پلیز سب نے ماشاءاللہ ضرور کہنا ہے، اللہ پاک حاسدوں کے حسد سے بچائیں۔ تو یہاں پہ جی اینڈ کرتی ہوں اپنے ولاگ کا، پھر ملوں گی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔